कोशिश बड़ी करती हैं सोने लगने की, बड़े बड़े लोग रूप धारते हैं बेचारे, बड़ा कुछ करते हैं, लेकिन आपको लोग सोना कहेंगे, नूरानी नहीं कहेंगे। मुझे बड़ी कर ले, दाढ़ी रोज बनाए बेशक, लेकिन फितरत दाढ़ी है। हुसन नाराज हो गया, और दाढ़ी बड़ी समझदार है, कभी औरत के मुंह पे नहीं आती, आती मर्द के मुंह पे है, मर्द के मुंह पे दाढ़ी आती। चले मैं कोई बात नहीं करता, वरना मैं तो अनफी हूं, मेरे इमाम साहब तो उस बंदे की गवाही कबूल नहीं करते जिसने दाढ़ी न रखी। वो कहते हैं इसकी शहादत कचहरी में काबिल कबूल नहीं है, वो तो कबूल नहीं करते उसकी शहादत को भी। अब चलें अवाम से डरते डरते कई दफा कुछ बातें नहीं बताई जाती, पर बातें हैं तो सही ना। एक बंदे ने दाढ़ी मुंडाई थी तो जनाब उमर ने मदीने से भी निकाल दिया था। उन सानू काने च कोई कह गया कि चंगी तरह नेक होवेगा तां रखी, ते रोटी उदन खाई हाँ जिदन चंगी तरह नेक हो जाएगा। उससे पहले क्यों खाते हो? एक कसम उठाओ कि पैसे उस दिन पकड़ने हाथ में जिस दिन चंगी तरह नेक होना। कुछ लोग कहते हैं मैं अंदर से ठीक नहीं, तो अंदर से ठीक होना तेरी ड्यूटी नहीं, जाहिर ठीक करना तेरी ड्यूटी है, बातन तो रब करीम अपनी रहमत से दुरुस्त फरमाया करता है। तो जो तेरे जिम्मे लगाया अल्लाह ने वो तो करना, जो तेरे अल्लाह ने जाहिरी सूरत से होता क्या है, सुनो क्या होता है। मुल्ला रूमी ने लिखा है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने मुबारका में एक शख्स था, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की नकलें उतारता था। आपकी तरह लंबा कुर्ता पहनता था, हाथ में छड़ी पकड़ता था, थोड़ा गुस्से से बोलता था, माज़अल्लाह नकल उतारता था। तो जनाब मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम की कौम का जब गलबा हुआ तो उन्होंने निकाल दिया उसको, तो नकलें उतारता है, वो निकल गया, शहर से बाहर निकाल दिया। हजरत मूसा कलीम कहते हैं मैं एक दिन कोहे तूर पे गया हुआ था, तो रब करीम ने मुझसे फरमाया कि फलां जगह फलां दरख्त के नीचे मेरा एक दोस्त इंतकाल कर गया है, उसे उठाइए, गुस्ल दीजिए, कफन दीजिए, जो उस दौर का तरीका था, तदफीन कर दें। हजरत कलीम अलैहिस्सलाम फरमाते मैं अपने हवारियों समेत पहुंचा, जब बंदे का चेहरा देखा तो हैरान हो गए, ये तो नकलें उतारने वाला है, तो नकलें उतारने वाला है। पर अल्लाह के नबी रब करीम के हुक्म के आगे ला तो ला अल्लाह नहीं करते, ये नहीं कहते कि मेरी अकल में नहीं आ रहा। उठाया, गुस्ल दिया, कफन दिया, तदफीन कर दी उसको। जब दफन हो गया हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तूर पे हाजिर खिदमत हुए और बारगाह आली मर्तबत में अर्ज करने के मालिक तू बेनियाज है, चारा सवाल तो नहीं, पर अपनी तसल्ली के लिए मालिक ये फरमाइए कि वो तो नकलें उतारता था। तो रब करीम ने फरमाया मूसा बात यही है, पर मैंने उसे ना मरते वक्त ईमान नसीब कर दिया, वो आपका कलमा पढ़ के दुनिया से गया है और तौबा करके गया है, तो मालिक इतनी करम नवाजी क्यों हुई? तो रब करीम ने फरमाया मूसा जब वो तेरी तरह बन सवर के निकलता था ना, तेरी अदाएं अपनाता था, तो मुझे प्यारा ही बड़ा लगता था, प्यारा लगता था। यारो देखो ना तिरमिज़ी शरीफ में हदीस है, मेरे रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरा उम्मती जब सफेद दाढ़ी लेके कब्र में जाएगा ना, दाढ़ी और वो भी सफेद, तो रब फरिश्तों से फरमाएगा इसे अजाब ना देना, ये मेरे महबूब की सुन्नत सफेद दाढ़ी लेके आ गए, मुझे शर्म आती है इसे अजाब देते। आप बात को समझे कि ये हुजूर की सुन्नत का एजाज जो अल्लाह की बारगाह में, रब के हुजूर जो सुन्नत का एजाज, इसलिए कि कायनात में सबसे आला तरीन जो काम था वो किया ही मेरे मुस्तफा करीम ने। आला तरीन अमल नबी पाक का, आला तरीन, और तरीका मुबारका में हुस्न और जाज़बियत, और आप अंदाजा कर लें हम लोग पटरी से उतर जाते हैं, मर्जी करते हैं, हमारा मिजाज है इतना मर्जी को कहे कि अल्कोहल वाली खुशबू इस्तेमाल ना करें, पर हम कोई ना कोई दलील निकाल के ले ही आते हैं। लेकिन खुशबू इस दौर में भी इतनी बिकती है जिसकी याद नहीं, और लोग अपनी अपनी जरूरत के लिए उसको इस्तेमाल है। इन 1400 सालों में, 1450 सालों में एक दफा भी ऐसा नहीं हुआ कि ये कारोबार कहीं ठंडा हुआ हो। हरम शरीफ अल्लाह आपको ले जाए तो मस्जिद नबी में सोने की दुकान के साथ खुशबू वाली दुकान होती है, यानी इतना महंगा कारोबार है कि जितना किराया सोने की दुकान वाला दे रहा है उतना ही खुशबू की दुकान वाला दे रहा है, इतना महंगा ये कारोबार है। एक दिन भी इस काम की अहमियत कम नहीं हुई। और रसूल करीम ने क्या फरमाया, सहाबा कहते हैं 3 चीजों से कभी मना नहीं करते थे, कोई तकिया देता था तो कबूल करते थे, कोई बंदा अगर हुजूर को दूध पेश करता था तो नबी पाक कबूल करते थे, और अगर कोई शख्स हुजूर को खुशबू देता ना तो हुजूर जल्दी कबूल फरमाते थे। ये मिजाज था। तो जो आला तरीन चीजें थी उनको मेरे रसूल करीम
صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، ہمیں کر کے دکھایا. ہمارا ظاہری حلیہ، آج بھی اہل عرب لمبا کرتا پہنتے ہیں. آپ لمبا کرتا پہننے حیا کے زیادہ قریب ہے. کھلا لباس حضور پسند کرتے تھے، یہ شرم و حیا کے زیادہ قریب ہے. اس کے اندر انسان کا پردہ زیادہ ہے. وہ ساری اعلیٰ قسم کی صفات جن سے ایک آدمی متصف ہو سکتا ہے اور اپنے آپ کو سجا سکتا ہے، اپنے معاملات کو ٹھیک کر سکتا ہے، وہ ساری رسول پاک نے ہمیں عطا فرمائی. ایک حضور کا طریقہ مبارکہ تھا کہ سامنے والے جتنے لوگ حضور کے دائیں بائیں رہتے تھے ان کا خیال کرتے تھے. ہم تو خیال رکھواتے ہیں نا اپنا، کہ سارے مل کے میری عزت نہیں کرتا تو میری. تو میں کہتا ہوں کہ یہ تو یہاں اپنی عزت کی بھیک مانگی ہے یا اپنے لڑائی کر کے عزت لی ہے. ایسا نہ کریں. آپ عزت دینی شروع کر دیں، اللہ آپ کو سکون عطا کر دے. آپ احساس کریں دوسروں کا. حضور نہ شدت کے ساتھ، یہ اعلیٰ سنت ہے میرے نبی پاک کی صلی اللہ ہو، سارے پڑھیے دروشی صلی اللہ ہو، یہ اعلیٰ سنت ہے. آپ دیکھیں نا بخاری مسلم میں موجود ہے، حضور فرماتے ہیں میرا دل چاہتا ہے میں لمبی نماز پڑھاؤں، لمبی نماز پڑھاؤں، دل میرا چاہتا ہے. لیکن فرمایا جب میں دیکھتا ہوں نا کہ پیچھے بچے بھی کھڑے ہیں، بوڑھے بھی کھڑے ہیں، بیمار بھی کھڑے ہیں، تو گویا حضور فرمانے لگے میں بندوں کا احساس کر کے رب کی نماز چھوٹی کر دیتا ہوں، میں مختصر پڑھاتا ہوں. اور مسند امام احمد بن حنبل میں حدیث کے لفظ ہیں کہ اگر کوئی نبی پاک کے انتظار کر رہا ہوتا تھا تو نماز مختصر پڑھتے تھے اور اس کو فارغ کر کے بھی لمبی نماز پڑھتے. ایسا نہیں کہ اب آئے ہیں 4-5 لوگ تو ان کو پتہ چل جائے کہ حضرت جی بڑی تگڑی نماز پڑھتے ہیں، بڑے صوفی صافی آدمی. یہ نہیں، بلکہ نماز ہے. بلکہ مسند امام احمد بن حنبل میں تو وہ خوبصورت حدیث موجود ہے. سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے عصر کی نماز کے لیے اقامت پڑھ دی تھی، حضور مصلی امامت پر تشریف لے گئے تھے. ایک یہودی کا غلام آیا اور اس نے آ کے عرض کی یا رسول اللہ میں بڑی مشکل میں ہوں، اگر آپ چلیں تو میرا مسئلہ حل ہو سکتا ہے، میرا مسئلہ حل ہو جائے گا. تو حضور کے احساس کی شدت کا یہ حال تھا کہ نبی کریم نے نمازیوں سے فرمایا تم بیٹھ جاؤ، میں پہلے اس کا کام کر کے آتا ہوں. خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں، بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار. احساس کی شدت یہ حضور کی سنت ہے. اور بہت زیادہ خیال رکھنا دوسرے کا، یہ میرے نبی پاک کا طریقہ ہے. دوسروں کو سوچنا، دوسروں کے لیے بات کرنا، دوسروں کے لیے دعائیں کرنا، ان کے احساسات کا خیال رکھنا. سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ایک دن سرکار مجھ سے فرمانے لگے عائشہ جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو تب بھی مجھے پتہ چل جاتا ہے، جب راضی ہوتی ہو تب بھی پتہ چل جاتا ہے. یہ ہمارا یہ مزاج نہیں ہوتا. گھر کے اندر بھی ہم گھر کے اندر بھی نواب صاحب ہی ہوتے ہیں. یہ نہیں گھر جا کے کہانیاں سناتے ہیں، کہتے ہیں تمہیں پتہ میں کڈا کھاؤں، کمائی کیڈی مشکل ہے، پیچھے پیچھے ہٹ جاؤ سارے، میں فتح کر کے ابھی گیٹ سر کر کے آیا ہوں. ایک بچہ پانی لے کھڑا ہو جائے، دوسرا دودھ کا گلاس لائے، بیگم صاحبہ فٹافٹ آئیے، ایسے نہیں کریں. میرے رسول پاک علیہ السلام کی پیاری زوجہ کہتی ہیں حضور کھا رہا ہے، کھانا مانگا. میں نے عرض کی حضور میرے سر میں درد ہے. تو پڑھو نا ابن اسحاق کو. محبوب فرمانے لگے لا میں تجھے آٹا گوندھ دیتا ہوں، تو مجھے روٹی پکا دے. یہ بھی سنت ہے.